वालेकुम, कैसे आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम नवीद सुल्तान है और इस्लामाबाद के अंदर एक मंशियात और नफ्सियात का इदारा चला रहा हूँ। आज मैं कुछ ऐसे सवालात को एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो कि हमसे ज़्यादातर लोग पूछते हैं और उनके जवाबात हम देते ही रहते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला सवाल है कि क्या नशा और नफ्सियाती अमराज का इलाज मुमकिन है कि नहीं है। तो अभी तक अगर हम देखें तो बहुत सारी जगहों पर यह इलाज मुमकिन होता भी है और बहुत सारी जगहों पर अगेन अगेन रिलैप्स भी होता है। तो इस वीडियो के एंड तक आप सबको इस बात की समझ आ जाएगी कि अगर इलाज मुमकिन है कि अगर कोई बंदा नशा दोबारा नहीं करता तो क्या वजूहत होती हैं जिनकी बिना पर वो नशा दोबारा नहीं करता, और ऐसी क्या वजूहत हैं जिनकी बिना पर वो बंदा दोबारा नशे की तरफ चला जाता है या लग जाता है। तो ये हम आगे चलकर डिस्कस करते हैं। दूसरा सवाल ये होता है कि क्या नशे के इस्तेमाल से मतवातर नशे का इस्तेमाल करता रहे तो क्या कोई मसाइल पैदा हो सकते हैं कि नहीं हो सकते। बहुत सारे लोग कहते हैं ना कि नहीं, मुझे तो कोई मसला नहीं होता। तो इसके मज़ीद आगे चार इंसान की ज़िंदगी के जो एरियाज़ हैं उनको डिस्टर्ब करता है। सबसे पहले नफसियाती मसाइल आएंगे इंसान को, दूसरा मुआशरती मसाइल भी आएंगे, तीसरा मेडिकल या जिस्मानी बीमारियां कुछ ना कुछ इन्वॉल्व होती हैं, या फिर कानूनी पेचीदगियाँ भी बहुत सारे केसेस में आ सकती हैं। यानी कि ये वाहिद ऐसी बीमारी है जैसे कि अगर एक बंदे को टेम्परेचर है तो उसको खुद टेम्परेचर ही होगा, खुदा न खास्ता किसी को कैंसर है तो उसी को खुद कैंसर ही होगा। लेकिन नशे का मरीज़ होगा जो, तो उसके साथ नफसियाती मसाइल भी चलेंगे, उसके साथ मुआशरती मसाइल भी चलेंगे, मेडिकल मसाइल या मेडिकल बीमारियां भी हो सकती हैं, या कानूनी पेचीदगियाँ जो कानूनी तौर पर हमें जो प्रॉब्लम्स आती हैं वो भी हो सकती हैं जो कि नशे के साथ मुंसलिक हो सकती हैं। तो आगे चलकर हम इनको डिस्कस करते हैं वन बाय वन। नंबर वन है नफसियाती मसाइल कौन कौन से आ सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें रिसर्च बेस्ड एविडेंस है। कुछ हमारे रिसर्चेस भी हैं और कुछ इंटरनेशनल या डोमेस्टिक रिसर्चेस की छानबीन करने के बाद हमने इनको देखा है। जैसा कि शिज़ोफ्रेनिया इंसान को हो सकता है, पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स की अलामात में शिद्दत आ सकती है, अदम बर्दाश्त हो सकती है, ज़हनी उलझन या लापरवाह हो सकता है, असल्टिव हो सकता है, शक कर सकता है इंसान, खुदकुशी के ख्यालात आ सकते हैं या खुदकुशी की कोशिश कर सकता है, नींद का ना आना या नशा की वजह से बाज़ औक़ात नींद का ज़्यादा हो जाना, इंसान का जो रवैया है वो डेविएंट हो जाना, 18 साल से कम उम्र बच्चों में कंडक्ट डिसऑर्डर, या बड़ी उम्र या 18 साल से बड़े हो जाए वही कंडक्ट डिसऑर्डर जो है एंटी सोशल पर्सनालिटी में कन्वर्ट हो जाता है, या फिर उसकी अलामात बढ़ जाती हैं अगर इंसान के अंदर अलामात आ रही हैं। तो ये नफसियाती मसाइल आ सकते हैं और इसके अलावा और भी बेशुमार नफसियाती मसाइल हैं जो कि हो सकते हैं, जो कि यहाँ पर लिस्ट में मौजूद नहीं किए। ये वो वाले हैं जो कि हमारे पास फ्रीक्वेंटली जो है रिपोर्ट होते हैं। दूसरे नंबर पर आता है मुआशरती मसाइल। माशरती मसाइल में अगर हम देखें तो मियाँ बीवी के ताल्लुकात का ख़राब हो जाना। अक्सर जो शादीशुदा अफराद हैं, अगर आप देखें तो मियाँ बीवी के ताल्लुकात, जो बंदा नशा करता है उसके ज़्यादा ताल्लुकात ख़राब होने के चांसेस होते हैं या होते हैं, जिसके नतीजे में एलार्जी हो जाना या फिर तलाक का हो जाना, इंसान बदतमीज़ हो जाता है, ताल्लुकात बरकरार नहीं रख पाता, ब्रेकअप वगैरह ज़्यादा तादाद में होते हैं, फिर उसके बाद लड़ाई झगड़े होते हैं, लोगों की शादियों में या तो वो जाता ही नहीं है, या अगर जाए तो कुछ ऐसी शादियों में जाता है जहाँ पर पार्टीज़ हों या एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है। कुछ केसेस में चोरी करता है, झूठ बोलता है, घर में ज़ेवर हों तो उनकी भी बेच देता है, और गैर ज़रूरी दोस्त बनाता है, गैर ज़रूरी बिज़नेस में इन्वेस्टमेंट करता है और फिर बिज़नेस पर कंट्रोल नहीं रख पाता और नुकसान उठाता है, औलाद की देखभाल नहीं कर पाता, नौकरी जारी नहीं रख सकता, या नौकरी में ज़िम्मेदारी के साथ मुलाजमत नहीं कर पाता और बाद अज़ा बेरोज़गार हो जाता है, और बाद केसेस में असला वगैरह रखता है या असला का शौकीन होता है और माशरे में अपनी रेपूटेशन ख़राब कर बैठता है। ये सारी चीज़ें माशरती मसाइल की कैटेगरी में आती हैं और जो कि हमारे क्लाइंट ने सफ़र की। इसके अलावा मेडिकल मसाइल क्या क्या आ सकते हैं। नशा की वजह से मेडिकल मसाइल पैदा हो सकते हैं, जैसा कि एच आई वी एड्स उसके साथ लिंक्ड करता है, हेपेटाइटिस सी हो सकती है, सेक्सुअल एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ के मसाइल भी आ सकते हैं, इंजेक्शन की वजह से स्किन की बीमारियां भी हो सकती हैं, और बाद औक़ात ओवरडोज होने की वजह से इंसान की मौत भी वाक़ हो सकती है, और शराब नोशी की वजह से मैदा के मसाइल भी हो सकते हैं। इसके अलावा अगर हम देखें तो अक्सर लोग मज़हब से दूर हो जाते हैं, नमाज अदा नहीं कर पाते, बाज़ औक़ात ड्रग इंड्यूस्ड शिज़ोफ्रेनिया यानी कि नशा की वजह से जो शिज़ोफ्रेनिया हो सकता है, और इसकी वजह से इंसान के मुंह से अनजाने में ऐसे अल्फाज निकल सकते हैं जो कि मजहबी गुस्ताखाना हो सकते हैं। और अमूमी तौर पर क्योंकि एक
जब वर्ड हम नशे इस्तेमाल करते हैं तो एक साथ में करैक्टर भी लिंक्ड होता है, और बाद औक़ात लोग अदम बर्दाश्त का भी इज़हार करते हैं, और इल्म न होने की वजह से नफसियाती बीमारियों का, तो बाद औक़ात वो लोगों का विक्टिम भी बन सकता है और अपनी जान से हाथ भी धो बैठता है। ये कुछ केसेस में होता है, हर एक में नहीं, लेकिन बहुत सारे केसेस ऐसे भी हमारे पास रिपोर्ट हो चुके हैं। कानूनी पेचीदगियाँ भी हो सकती हैं। अमूमन कुछ लोग नशा करते करते मंशियात को बेचना भी शुरू कर देते हैं, जो कि गैर कानूनी काम है। जब पुलिस पकड़ ले तो फिर 9C या 9D के दफ़ात के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाती है। अगर मरीज़ ने गैर कानूनी असला रखा हो, और अमूमन आपने देखा होगा कि आइस के केसेस में लोग असला के शौकीन हो जाते हैं, क्योंकि एक डिल्यूजनल कैफियत बनती है और उसके बाद उनको लगता है कि उनके लोग दुश्मन हो गए और वो अपनी सेफ्टी के लिए अपनी तरफ से रखते हैं। तो ऐसे में 13-20-65 के तहत कार्रवाई अमल में लाई जाती है। गो कि अब पुलिस नफसियाती अमराज और नशा के मुतल्लिक़ अमराज को काफ़ी बेहतर समझते हैं, ताहम फिर भी ये पेचीदगियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। इंसान ना चाहते हुए भी गैर कानूनी चीज़ों का सामना कर सकता है, और अमूमन ये क्योंकि एक बहुत ज़्यादा सिस्टम इस तरह से होता है कि वो इंसान की समझ नहीं आ पाती क्या है कि ये बीमार है या जानबूझ के इसने ऐसा किया हुआ है। ठीक है, तो इन चीज़ों को चेक एंड बैलेंस रखना भी बहुत ज़रूरी होता है, तो ये भी एक परेशानी बन सकती है। और अक्सर आपने देखा होगा कि लोग कहते हैं कि यार इससे ना जान छुड़ानी है, इसको जेल भेज दो, ये वो, तो अमूमन वो फिर इसी तरह के केसेस बन जाते हैं, क्योंकि उसके पास ऑलरेडी असला है या ऑलरेडी उसने कोई सेल एंड परचेज ड्रग की कर रखी हो। अगर नशा का इलाज मुमकिन है तो मरीज़ बार बार नशा क्यों करता है? तो इसमें बहुत सारे अवामिल हो सकते हैं, जैसा कि मरीज़ की अपनी नशा छोड़ने की मोटिवेशन का ना होना, या ख्वाहिश ही नहीं है, वो चाहता ही नहीं है। बहुत सारा आपने इलाज कर दिया फिर भी वो नहीं चाहता, वजह ये भी हो सकती है। फिर बेरोज़गारी, फिर घरेलू नाचाकी, दोस्तों का नशा इस्तेमाल करना, घर में किसी का नशा इस्तेमाल करना, कोई और भी घर में अगर नशा इस्तेमाल कर रहा है तो फिर भी चांसेस हैं कि वो बंदा नशे पे लग जाए। बचपन में जिनसी तशद्दुद का शिकार रहना, क्योंकि ऑनगोइंग ट्रॉमा चल रहा होता है, तो वो भी एक वजह हो सकती है। सदमा से गुजरना, किसी का ताने मारना, नफसियाती बीमारियाँ, इनफरादी कोपिंग स्किल्स का कम हो जाना, यानी कि वो अपने आप को वो बर्दाश्त नहीं कर पाता, सिस्टम की सपोर्ट सिस्टम की कमी होना, तनाज़ात का जारी रहना, नौकरी पर परेशानी होना, यानी कि नौकरी पे जब हम काम करते हैं तो वहाँ पर मसाइल का शिकार रहना, कारोबार में परेशानी होना या कारोबार में लॉस हो जाना, जिस्मानी बीमारियाँ, पर्सनालिटी मसाइल वगैरह किसी न किसी तरह इंसान को दोबारा नशा की तरफ राग़िब कर देते हैं, या इंसान नशा की तरफ जा सकता है। और एक चीज़ हमें ये माननी पड़ेगी कि इंसान जब बहुत उसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है तो उसको ये वाक़ई लगता है कि जब तक वो ड्रग लेगा नहीं, उसके मसाइल वैसे के वैसे रहेंगे या वो उनको कंट्रोल नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो इसलिए अमूमन लोग अगेन एंड अगेन नशा की तरफ चलते हैं। एक पॉसिबल वजह ये भी हो सकती है। इन मरीज़ों के लिए या इनके इलाज के लिए कौन कौन से डॉक्टर्स या अमला की ज़रूरत होती है, और तालीम और तजर्बा क्या होता है? क्या कोई डॉक्टर उसके लिए काफ़ी होता है? क्या उसके लिए कोई अच्छा साइकोलॉजिस्ट काफ़ी होगा? क्या फैमिली काफ़ी होगी? क्या बंदा खुद काफ़ी होगा? तो इन सारी चीज़ों को हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ये देखें, नशा या नफसियाती अमराज में मुब्तला होने की एक वजह नहीं होती। इसी तरह इसके इलाज के लिए भी कोई एक शख्स या अदारा काम नहीं करता। कोई भी बंदा, हम ये कभी कह ही नहीं सकते कि इलाज करवाएं तो हम इलाज करेंगे कि बंदा ठीक होगा, जब तक उसका ये सारा सिस्टम नहीं बन पाएगा। इस सिस्टम में क्या क्या है? सबसे पहले इसमें इंसान की अपनी खुद आगाही या अपनी बीमारी के हवाले से बसीरत का होना बेहद ज़रूरी है। इंसान का खुद ये होना कि भाई ये चीज़ मेरे लिए ख़राब है, जो कि मैं इसको छोड़ना चाहता हूँ, सबसे पहली चीज़। और जितना वो अपने मसले से आगाह होगा, इतना बेहतर तौर पर ठीक हो जाने के चांसेस होंगे। जो शुरू में मैंने बताया, क्या ठीक हो भी सकता है कि नहीं हो सकता, तो उसमें ये देखें कि उसकी मोटिवेशन क्या है, विल पावर क्या है, या अगर नहीं भी है तो उसके अंदर लाई जा सकती है कि नहीं लाई जा सकती। ठीक है, फिर उसके बाद इंसान के ख़ानदान वालों की सपोर्ट, फैमिली सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स, बीवी, बच्चे, बाकी घर वाले, चाचा, मामू, खाला, तमाम लोगों का सीरियस होना और बग़ैर किसी ताने के इंसान को बेहतर सपोर्ट फराहम करते रहें, क्योंकि नफसियाती ज़ख्म नज़र नहीं आते और रवैया में महसूस किए जा सकते हैं। इंसान ट्रामाटाइज हुआ होता है, बहुत सारे मसाइल से गुजर रहा होता है, और अगर कोई एक आध टाँट कर दे या एक ताना मार दे तो उसके लिए रिलैप्स होने के रास्ते फिर खुल जाते हैं। फिर उसके बाद नफसियाती काउंसलर्स, साइकोलॉजिस्ट या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट मरीज़ और इसकी फैमिली की मदद करते हैं, ताकि वो मरीज़ और फैमिली मिलकर नशे और नफसियाती अमराज से निजात पा सकें। अगेन यहाँ पर हमने बात की कि मरीज़ और उसकी फैमिली, यानी कि आखिर में अल्टीमेटली पेशेंट ने घर में ही जाना होता है और वहाँ पर ही वो
چیزوں کو بہتر انڈرسٹینڈ کر پائے گا. تو اس لیے سائیکالوجسٹ وغیرہ کاؤنسلرز وغیرہ ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں، اور ان کی تعلیم کم سے کم BS سائیکالوجی کے علاوہ تجربہ کار ہونا بہت ضروری ہے، یا نشہ کے اندر ان کی ٹریننگ ہونا بہت ضروری ہے تاکہ ان چیزوں کو وہ انڈرسٹینڈ کر سکیں اور ان کو مینیج بھی کر سکیں. تاہم اسسمنٹ اینڈ مینجمنٹ کے لیے MS یا ADCP یا PhD ان کلینکل سائیکالوجی ہونا بہت ضروری ہے، اور جتنی زیادہ اچھی تعلیم ہوگی، جتنی اعلیٰ تعلیم ہوگی، جتنا وہ تجربہ کار ہوگا، اتنے ہی اچھے نتائج ہو سکتے ہیں، اتنا ہی وہ اس پیشنٹ کو اور اس کی فیملی کو انڈرسٹینڈ کر پائے گا. چوتھے نمبر پر ہم نے رکھا ہے کہ اس کے علاوہ میڈیکل آفیسر جو کم سے کم MBBS بیمہ منشیات و نفسیات کا تجربہ رکھنے والا ہو، اور میڈیکل کے ساتھ ساتھ نفسیاتی پہلوؤں کو بھی جانتا ہو، کیونکہ بہت سارے اس طرح سے میڈیکل آفیسرز ہوتے ہیں جو کہ منشیات کے کیسز انہوں نے نہیں دیکھے ہوتے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو وڈرول کی علامات کا اتنا علم نہیں ہوگا. کتنا میڈیکل آفیسر ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرتا ہوگا، یونیورسل ٹریٹمنٹ کوریکولم کے اس نے ٹریننگ لی ہوگی، یا اس نے ان کے ایگزامز دیے ہوں گے، یا اس نے کسی اچھے ادارے میں جتنا اچھے سے کام کیا ہوگا اتنا وہ پیشنٹ کو انڈرسٹینڈ کرتا ہوگا. ٹھیک ہے، تو وہ جانتا ہو کہ کس پوائنٹ پر آ کے میں نے کلائنٹ کو کہاں پر ریفر کرنا ہے، کس پوائنٹ پر ہم نے اس کو سیلف یہاں پر ہی اپنا ٹریٹمنٹ دینا ہے، کس پوائنٹ پر پیشنٹ کو کیا کیا چیزیں ہونی ہیں، ان ساری چیزوں کو، اس کی جو میڈیکل فلیکچویشن ہے ان کو وہ انڈرسٹینڈ کرتا ہو. اس کے علاوہ کیونکہ نشہ اور نفسیاتی امراض کی ادویات اور رویہ کی میڈیکلوں کی جانچ پڑتال کے ساتھ، پہلوؤں کی جانچ پڑتال کے ساتھ نفسیات کی ادویات دینا صرف سائیکیٹرسٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے. یہاں پر آپ یہ دیکھ لیں کہ کوئی ایک بندہ نہیں ہے، سارے کے سارے انوالو ہیں، جن کی تعلیم MBBS کے بعد FCPS کا ہونا بہت ضروری ہے، جو کہ سائیکیٹری میں ہوگا. اگر FCPS نہیں ہے تو MCPS کا ڈپلومہ بھی چل سکتا ہے، تو وہ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن یہ پانچوں لوگ، پیشنٹ خود، فیملی، سائیکالوجسٹ، میڈیکل آفیسر، اور جو ان کا سائیکیٹرسٹ ہے، یہ 5 ایکٹیولی سپورٹ کریں گے. اور بہت سارے کیسز میں ہم دیکھتے ہیں کہ کبھی فیملی نہ سائیکیٹرسٹ کو دیکھا ہوتا ہے، نہ میڈیکل آفیسر کو دیکھا ہوتا ہے، نہ سائیکالوجسٹ کو دیکھا ہوتا ہے، کوئی ایڈمنسٹریشن کا بندہ فرنٹ لائن پہ فیملی کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ چیز نہیں کرنی، یعنی کہ آپ نے ان 5 لوگوں کے ساتھ مل کر کام کرنا ہے، اور سب نے ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنا ہے، کیونکہ کلائنٹ کی بہتری ہم سب کا گول ہے کہ وہ بہتر ہو. ٹھیک، آگے ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ مریض اب ٹھیک ہے یا مکمل بحال ہو گیا ہے؟ تو دیکھیں، اب ادارے والوں کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ فلاں گھر میں مریض بیمار ہے؟ فیملی رپورٹ کرتی ہے، یا اس بندے کو کوئی مسئلہ چل رہا ہے، فیملی بتاتی ہے کہ اس بندے کو یہ مسئلہ ہو رہا ہے. تو وہ فیملی جب آتی ہے تو وہ سارے مسائل لکھ لیتی ہے، یا رجسٹریشن کے ٹائم پہ وہ بندہ ان کے سارے مسائل لکھ لیتا ہے. پھر ان مسائل کے اوپر کام کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، وہ جیسے میں نے ابھی بتایا کہ وہ معاشرتی ہو سکتے ہیں، ذاتی ہو سکتے ہیں، سائیکیٹرک کے ہو سکتے ہیں، میڈیکل کے ہو سکتے ہیں، اور جہاں تک جتنے بھی مسائل ہو سکتے ہیں، اور ان مسائل کے اوپر کام کر کے ایک ڈائگنوسس بنا کر ان کے اوپر ٹریٹمنٹ پلان بنایا جاتا ہے، اور اس ٹریٹمنٹ پلان کے مطابق ایک ایک گول کو سیٹ کر کے اچیو کیا جاتا ہے. تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ بندہ ٹھیک ہو گیا. لیکن ہمارے پاس ٹھیک ہو گیا، گھر جانے کے بعد کیا وہ ٹھیک ہوا ہے کہ نہیں ہوا، پھر وہ فیملی ہمیں رپورٹ کرے گی. تو اس لیے جانے کے بعد جب فالو اپ کے لیے کلائنٹ آئے یا فیملی بتائے، تو تب وہ بتا سکتی ہے کہ ہاں ان رویوں میں تبدیلی آئی ہے، اور ان رویوں میں وہ ریلیپس کر گیا ہے. گھر فوراً جانے کے بعد بندہ ایک دم سے ہی ریلیپس نہیں ہوتا، تھوڑا تھوڑا کر کے ہوتا ہے، یا سم ٹائم سڈن بھی ہو سکتا ہے. لیکن ہم نے دیکھنا یہ کہ کیا ساری چیزوں کا ایک ساتھ میں ہوا. ٹھیک ہے، ہم نے کیا اس کو صرف ایک چیز کے لیے نہیں لاتے ہیں، ہم اس کو صرف آئس چھوڑنے کے لیے نہیں لاتے، ہم اس کے باقی رویوں کو بھی تبدیل کرنے کے لیے لاتے ہیں. تو ان رویوں میں سے اگر ہم نے 10 پوائنٹ رکھے تھے کہ یہ ٹھیک ہوں، تو ہو سکتا ہے کہ 5-6 تو ٹھیک ہوں، اور 5-6 میں وہ ریلیکس کر گیا ہو. لہٰذا جن 5-6 میں وہ ٹھیک ہے ان کو اپریشیٹ کرنا ہے، اور 5-6 جن میں سے وہ ریلیکس کر گیا ان کو ہم نے واپس فکس کرنا ہے، یا اس کے ساتھ ہیلپ آؤٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے، آگے ہم چلتے ہیں. کیا نشہ کے مریض کو گھر پر رکھ کر ہی دوائیوں سے علاج کیا جا سکتے ہیں؟ تو اب آپ یہ دیکھ لیں، جو 5 سپورٹ سسٹم میں نے آپ کو بتائے، مطلب کہ کلائنٹ کا خود کا موٹیویشن ہونا، کیا اس کے اندر یہ موٹیویشن ہے، فیملی اس کو سپورٹ کر سکتی ہے، پھر اس کو میڈیکل آفیسر وہاں پر اس کو مل سکتا ہے، اس کو سائیکالوجسٹ گھر پہ مل سکتا ہے، اور اس کو سائیکیٹرسٹ گھر پہ مل سکتا ہے، اور وڈرال کی صورت میں اس کے ریفرل میکانزمز اور اس کی جو فلیکچویشن ہوگی جو میڈیکل کی، ان کو اگر مینیج کیا جا سکتا ہے تو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن عموماً یہ ہے کہ اگر سیف سائڈ اس کو کسی اچھے ریہیب میں داخل کر دیا جائے تو بہتر یہی ہوتا ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ کہ انسان کا وڈرال کے اندر کیا رویہ ہوگا.
جب وہ انٹاکسیکیٹ ہے یعنی کہ جب اس نے ڈرگ لی ہوئی ہے اس ٹائم تو اس کا رویہ بہت اچھا ہوگا، لیکن جو ہی وہ ڈرگ اس کو نہیں ملے گی تو ان کا رویہ کیسا ہوگا، ان کی وائٹلز کہاں پر پہنچیں گے ہمیں نہیں علم ہوتا۔ تو اس لیے جو ری ایپ سینٹرز ہوتے ہیں وہ اس چیز کے لیے ایکسپرٹ ہوتے ہیں یا کوالیفائڈ ہوتے ہیں، وہ اس چیز کو مینیج کر سکتے ہیں۔ نشہ یا نفسیاتی امراض کا بر وقت علاج نہ کروانے کا کوئی نقصان ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ تو بالکل نقصان ہو سکتا ہے۔ ایک تو یہ وہ فیملی جس گھر میں نشے کا مریض ہوگا وہ تو خود جانتی ہی جانتی ہے، باقی جو ابھی نہیں بھی جانتے اس کو آگے جا کر میں ڈسکس کرتا ہوں کیا کیا چیزیں ہو سکتی ہیں۔ اگر نشہ کا مریض علاج کے لیے راضی نہ ہو تو کیا کریں؟ تو ایسے میں یہ ہوتا ہے کہ اس کو پہلے تو راضی کرنے کی کوشش کریں، بالفرض اگر ہمیں کوئی خطرہ ہو کہ بھائی وہ بھاگ جائے گا، سوئسائڈ کر لے گا یا اس سے حادثہ ہو جائے گا، تو ایسے میں سیف سائڈ کے لیے آپ جب پراپر وہ لکھ لیں کہ بھائی اس کا مقصد ہمارا صرف علاج ہی ہے اور واقعی یہ نشہ ہی کرتا ہے یا واقعی اس کو کوئی مینٹل ہیلتھ کنڈیشن ہی ہے اور اس کا ڈائگنوزس بھی بن سکتا ہے، یعنی کہ جو ٹیم ہے آپ کی میڈیکل سائیکیٹرسٹ اور کلینکل سائیکالوجسٹ اور کاؤنسلرس سب کی انویسٹیگیشن آپ نے دیکھی اور واقعی کوئی ڈائگنوزس بن رہا ہے جس کے لیے اس کا داخلہ ضروری ہے، تو اس لیے جس کو ہم سائیکیٹرک پروفائلنگ بھی کہتے ہیں، تو اگر اس پہ وہ کرائٹیریا پہ فلفل کر رہا ہے اس کو پھر سیفٹی کے لیے آپ اس کی مرضی کے بغیر بھی لا سکتے ہیں اور اس کے لیے آپ ایک اپلیکیشن بھی لکھ لیں اپنے پاس، کیونکہ سم ٹائم ایسے بھی ہوتا ہے کہ اگر مریض کو کوئی مرض ہے ہی نہیں، کسی نے اپنی ذاتی رنجش کے لیے بھائی نے بھائی کو قید کروا دیا تو وہ زیادہ ٹائم کے لیے قید نہیں رہ سکتا ہے، کیونکہ آپ نے ود ان 1 ویک یا 72 آورس میں یا ود ان 1 ویک میں آپ نے پورے اس کو ڈائگنوزس تیار کر لینے ہیں کہ بھائی کیا وجہ ہے، اور اس میں داخلے سے قبل بھی آپ نے انویسٹیگیشن کر لینی ہوتی ہے کہ اس کی وجہ کیا ہو رہی ہے، جہاں سے بھی ڈاؤٹ ہوگا وہیں سے آپ اس کو ڈسکنٹینیو کر سکتے ہیں کہ بھائی اس بندے کا ٹریٹمنٹ ہم اس لیے نہیں کر سکتے، کیونکہ بہت سارے سوشل پہلو ہو سکتے ہیں جس کے لیے فیملیز کو بند کروانا چاہتی ہو، لیکن ادارے بند اس لیے نہیں کرتے کہ بندے کو کوئی سزا دینی ہے، ٹریٹمنٹ کے لیے اور اس کی جو اس کے اپنے بیہیویئر پہ جو کنٹرول نہیں ہے اس بیہیویئر کو روکنے کے لیے، یعنی کہ اس کو اس سے دور رکھنے کے لیے اس کو ایک سیف انوائرمنٹ میں رکھا جاتا ہے کہ اللہ نہ کرے کہ وہ سوئسائڈ اٹیمپٹ کر لیں، اللہ نہ کرے کہ کوئی اس طرح کا حادثہ ہو جائے وڈرال کے دوران، تو اس لیے ہم اس کو ایک سیف ماحول میں رکھا جائے، اس کے علاوہ کوئی سزا دینے والا کنسیپٹ نہیں ہونا چاہیے یا نہ ہی ہوتا ہے۔ کیا آپ کے پاس مریض کو گھر لے جانے کی سہولت موجود ہے؟ تو بالکل الحمدللہ پورے پاکستان کے لیے ہے، ہمیں لوگ اپروچ کرتے ہیں، رجسٹریشن کرواتے ہیں، ہماری کچھ چیزیں ہوتی ہیں ان کو ڈسکشن کے بعد وہ کرتے ہیں تو ہماری ٹیم چلی جاتی ہے، بعض اوقات میں خود چلا جاتا ہوں، ہم لے آتے ہیں۔ تو کیا اس میں کوئی قانونی پیچیدگی ہو سکتی ہے؟ تو بالکل ہو سکتی ہے، بالفرض اگر مریض کے ساتھ کوئی زیادتی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، کوئی ایسی وجہ چھپائی جا رہی ہے جو کہ علاج کے ساتھ اس کا تعلق نہیں ہے، یا جو مریض ہے اس کے ساتھ کوئی اس کو بند کروانے کے بعد اس کی زمین و جائیداد وغیرہ یا کچھ ایسی چیزیں کی جائیں تو پھر قانونی پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں اور وہ پھر مسائل کا شکار ہو جاتا ہے انسان، تو اس لیے اس کو صرف اور صرف اس کی جو ڈائگنوسس ہیں، اس کی جو گولز ہیں ان کو ہم نے سیٹ کرنا ہوتا ہے، اس لیے ان ساری چیزوں کا بڑا خیال رکھنا پڑتا ہے، کیونکہ یہ جو .8 ہے یہ ایک بڑا سینسٹیو معاملہ ہوتا ہے اور اس کے اوپر بڑا سوچ سمجھ کے اور بہت ساری چیزوں کو انکوائریز کے بعد یہ چیز کی جاتی ہے۔ نیکسٹ اگر ہم دیکھیں تو اب تک جتنے مریضوں کا آپ نے علاج کیا تو کیا ان کی زندگی میں کوئی بہتری بھی آئی ہے کہ نہیں آئی، یا صرف انہوں نے قید کاٹی ہے؟ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کیا کوئی زندگی میں بہتری بھی آتی ہے کہ نہیں آتی، تو ایسے میں زندگی ماشاءاللہ سے بہت ساروں کی زندگی میں بہتری آئی بھی ہے اور بہت ساروں کی زندگی میں پارشلی نہیں بھی آئی، اور بہت ساری چیزوں میں بہتری آئی ہے اور کچھ چیزوں میں نہیں بھی آئی، تو وہ آگے ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ کن میں بہتری آئی ہو سکتی ہے۔ جیسا کہ کل نشو و نفسیات کے داخل شدہ مریضوں کی اگر ہم تفصیلات دیکھیں تو یہاں پر میں صرف اور صرف ایک پہلو کو ڈسکس کروں گا، ادروائز بے تحاشا ہیں جو کہ زندگی کے ہیں، تو یہاں پر اگر ہم ٹوٹل مریض اگر ہم 100% کریں تو ان میں سے 79% ہمارے پاس میل اور 21% فیمیل داخل ہوئے ہیں، اور ان میں سے 55% میرڈ اور 42% جو ہیں ان میرڈ ہیں، اور ان میں سے بھی جو ہمارے پاس ہے وہ 44% ایڈکشن کے اور 56% مینٹل ہیلتھ ایشوز کے ساتھ آئے ہیں، اور مینٹل ہیلتھ ایشوز بھی اس قدر سیویئر تھے کہ ان کو ایڈمیشن کی ضرورت پڑی۔ نیکسٹ اگر ہم دیکھیں کل شادی شدہ مریضوں کی شادی شدہ زندگی کی صورتحال کیا کیا ہے، 100% اگر میرڈ کریں تو 57% ایسے ہیں جن کی زندگی شادی شدہ زندگی جو ہے وہ ڈسٹرب ہو چکی ہے یا طلاق ہو چکی ہے، اور 43% جو ہیں ابھی کسی نہ کسی حد تک اسٹیبل ہے، اور ان میں اگر ہم مال ایڈجسٹمنٹ کو دیکھیں منشیات کے مریضوں کی شادی شدہ زندگی میں تنازعات کی شرح کیا ہے،
तो 18% डिवोर्स हो चुकी है, 16% सेपरेशन का शिकार हैं, 35% कॉन्फ्लिक्ट का शिकार हैं, और 2 की मतलब कि स्पाउस की डेथ हो चुकी है, और 3 का ब्रेकअप हो चुका है, यानी कि मंगनी टूटी हैं सिर्फ इस वजह से कि बंदा आपका नशा करता है। ठीक, तलाक में मुख्तलिफ मंशियात और नफ्सियाती अमराज की शरह क्या है? ये जो हमारे पास केसेस आए हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ। अगर डाइवर्सिस को हम 100% कर लें तो उनमें से 30% सिर्फ आइस के नशे की वजह से लोगों की तलाक़ें हुई, 23% हेरोइन की वजह से हुई, क्योंकि आइस एक ज़्यादा तादाद में ली जा रही है एज़ कम्पेयर टू हेरोइन, और शिज़ोफ्रेनिया 30% लोगों की वजह से, मतलब 30% की जो है शिज़ोफ्रेनिया भी कंट्रीब्यूशन का है। ठीक है, यानी कि शिज़ोफ्रेनिया भी एक ऐसी बीमारी है जिसमें तलाक की शरह अच्छी खासी तादाद है, और बायपोलर 10%, यानी कि मूड स्विंग तो 2 एक्सट्रीम पे चले जाते हैं, तो जब भी अगर एक एक्सट्रीम पे चला गया तो तलाक के चांसेस हो सकते हैं, या मियाँ बीवी का आपस में अमांगी नहीं हो सकती, और बाकी जो 6% है वो बाकी मसाइल की वजह से हो सकता है। मंशियात और नफ्सियाती अमराज का शादीशुदा ज़िंदगी को ख़राब करने की शरह, यानी कि कन्फ्लिक्ट कितने चल रहे हैं अभी ऑनगोइंग। ठीक है, 33% जो है वो एम्फेटामीन यानी कि आइस, 6% क्या नाम है हेरोइन, 21% शिज़ोफ्रेनिया, और 36% बाकी के साथ चल रहे हैं। ठीक है, मतलब ब्रेकअप भी नहीं हुआ, सेपरेशन भी नहीं हुई, तलाक भी नहीं हुई, लेकिन शादीशुदा लाइफ जो है वो कोई इतनी अच्छी नहीं गुजर रही। अच्छा, जो बच्चे पेरेंट्स की शादी टूटने या उनके अलग होने की वजह से जो मुतासर हुए हैं वो 199 बच्चे हैं, अच्छी खासी तादाद में, क्योंकि बहुत सारे लोग तो मैरिड हैं भी नहीं ना, जो मैरिड हैं उनके बच्चे हैं उनकी बात हो रही है। तो 101 मेल और 98 फीमेल है, तो अब आप ये बताएं उन बच्चों का क्या कसूर? ठीक है ना, एक प्लेयर के लिए एक बंदे ने कभी ज़िंदगी में शुरू किया, फिर उसका वो आदी हो गया और उसने शादी की, फिर उसमें बच्चे पैदा हुए, वो बच्चे भी सफ़र कर रहे हैं, उनकी मिसेस या हस्बैंड भी सफ़र कर रहे हैं, पेरेंट्स उनके अपने भी पेरेंट्स सफ़र कर रहे हैं, और फिर एक अच्छा खासा हेल्दी इंसान जिसको कोई और ऐसी ख़ास बीमारी नहीं थी, और वो ऐसी चीज़ में पड़ गया जिसका नुकसान जो है वो अकेला ही नहीं, उसकी सारी फैमिली जो है वो सफ़र कर रही है। इवन कि वो वाले बच्चे भी जो अभी पैदा भी नहीं हुए, ठीक है, वो बेचारे भी अपने उस हक़ से महरूम हो रहे हैं जो कि एक हेल्दी पेरेंट्स की तरफ से, हेल्दी रिलेशनशिप की तरफ से मिलना चाहिए था। फिर उसके बाद क्या दाखिले से कबल अस्पताल के कमरों का विज़िट किया जा सकता है? तो बिल्कुल किया जा सकता है। ठीक है, आप आएँ, आप एक-एक चीज़ को देखें कि आपके बच्चे को या आपकी बच्ची को क्या-क्या चीज़ें मिलनी हैं, क्या-क्या होना है, जो-जो रिटन है, क्या वो जो एक्टिवली जो वहाँ पर प्रैक्टिकली हो रहा है उसके साथ अलाइन्ड है कि नहीं है? ऐसा तो नहीं है कि वेबसाइट पे कुछ और है, वीडियोज़ में कुछ और है, और बताया कुछ और है और रखा कहीं और जा रहा है, ऐसा ना हो। क्योंकि बहुत सारे हिडन अदारे भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो इसलिए विज़िट करें और अपना बेड नंबर अपने पास रखें कि कौन से बेड नंबर पर है। तो आपका बच्चा वहाँ पर बेड नंबर पर भी हो सकता है। क्रॉस वेरिफ़िकेशन के लिए आप कभी भी उसकी वो भी ले सकते हैं ना, जो सीसीटीवी कैमरे की वीडियो है, आप सिर्फ अपने बच्चे की वो ले सकते हो कि हाँ जी, इस टाइम पे यहाँ पर है, फ़लाँ टाइम पे फ़लाँ जगह पर है, तो वो क्रॉस वेरिफिकेशन आप कर सकते हो, कम से कम हमारे से तो कर सकते हो। ठीक, आगे इलाज के दौरानिए और मुलाकात के औकात कहाँ क्या होंगे, तो ये असेसमेंट पे डिपेंड करता है कि अगेन कि बच्चे की या क्लाइंट की मोटिवेशन क्या है। जब मोटिवेशन उसकी अच्छी है तो इसका मतलब ये है कि वो विड्रॉल के टाइम को भी अच्छे से मैनेज कर पाएगा, साइकोथेरेपी में भी वो हेल्प आउट होगा, उसकी इंसाइट जल्दी डेवलप होगी, वो अपने पेरेंट्स के साथ जल्दी अलाइंड हो जाएगा, अपने माशरे में एक अच्छा जल्दी से रिकवरी की तरफ जाएगा। अदरवाइज़ आइडियली 90 डेज़ तक तो रखते हैं, लेकिन फिर भी कम या ज़्यादा हो सकते हैं, बल्कि जो लोग ज़्यादा इंसाइट रखते हैं और वो सिर्फ विड्रॉल को मैनेज करवाने के लिए आते हैं, तो उनकी वही 15-20 दिनों का दौरानिया ही रहता है, बाकी वो अपने घर पे बड़े अच्छे से मैनेज हो जाते हैं, और या फिर वो ओपीडी में सेशंस लेते हैं। लेकिन जिसकी इंसाइट नहीं है, और कुछ लोग जिनकी बिल्कुल भी इंसाइट नहीं है, तो वो तो बहुत लंबे अरसे तक भी रहते हैं। जिन लोगों के साथ मेंटल बीमारियां हैं, जैसे कि इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के साथ है कोई, तो ज़ाहिर बात है वो एडिक्शन प्लस इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी के साथ है, और जिसका हमें पता है कि कोई इंसाइट डेवलप नहीं हो सकती, और फैमिली को भी पता है कि अगर हम घर में रखते हैं तो हमारे लिए भी एक परेशानी हो सकती है। फिर शिज़ोफ्रेनिया के साथ एक लंबे अरसे तक लोग जो दाखिल होते हैं, तो वो सारी बात है कि डिपेंड करता है कि वो सिनेरियो क्या बनता है। ये यहाँ पर कोई फ़िक्स रूल यहाँ पर नहीं हो सकता। नशे के इलाज पर ख़र्चा कितना आएगा? तो देखें,
اس وقت اسلام آباد کے اندر کیونکہ ہم ایک ریسرچ کنڈکٹ کرتا ہوتا ہوں میں اس کے بعد چیز کرتا ہوں، تو 10,000 سے لے کر 10 لاکھ تک بھی لوگ جو ہیں چارج کر رہے ہوتے ہیں، 7-8 تو بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، پر منتھ کی بات کر رہا ہوں کہ ایک منتھ کا 5 لاکھ 6 لاکھ 10 لاکھ تک بھی ہے، اور وہیں پر 10,000 روپے بھی ہے۔ تو کیا بندہ کہاں پر ٹھیک ہوگا؟ تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے جہاں پر اللہ پاک اس کو شفا دے۔ بعض اوقات 10 لاکھ روپے خرچ کرنے سے بھی اللہ پاک شفا نہیں دیتا، اور بعض اوقات 10,000 روپے پہ بھی ہو جاتے ہیں۔ لیکن آپ نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ کسی بھی ادارے کے جو چارجز ہیں ان کو چیک کرنے کے لیے آپ کو اسکرین پر نظر بھی آ رہا ہوگا کہ آپ نے گوگل پہ لکھنا ہے IHRA پرائس لسٹ، اسلام آباد ہیلتھ کیئر ریگولیٹری اتھارٹی کی پرائس لسٹ۔ ہیلتھ کے جتنے بھی ادارے ہیں وہ یہاں پر اپنی باؤنڈ ہیں کہ اپنے یہاں پر ریٹ لسٹ کو دیکھ سکیں، پھر آپ ان میں سے چوز کرو، اور جس ادارے کے جہاں پر آپ ان کے پروٹوکول ٹریٹمنٹ کا سارا سسٹم، ان کا انوائرمنٹ جو چیز پسند آتی ہے آپ وہاں پر کر سکتے ہو۔ اس کے علاوہ کچھ ادارے ٹرسٹ، فاؤنڈیشن یا NGOs ہوتی ہیں، وہ فری آف کاسٹ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، وہ بھی آپ ان کو سرچ کر سکتے ہو۔ اور پھر اس کے علاوہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے انڈین نارکوٹک فورس، وہ فری آف کاسٹ ٹریٹمنٹ کرتا ہے، وہاں سے بھی آپ کر سکتے ہو۔ پھر اس کے بعد جو ہے جو کیا نام ہے، سرکاری اداروں میں اگر آپ پہلے اپروچ کریں، ٹھیک ہے، تو وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے کیونکہ وہاں سے ریفر ہو کے آ جائیں، ٹھیک ہے، تو پھر وہ تھوڑا سا ایک ہوتا ہے کہ یہ بندوں نے یہ ساری چیز کی ہے۔ لیکن ہمارے یہاں ہوتا یہ ہے کہ بندے کو امیجیٹلی، یعنی کہ گھر میں جو ہی غصہ ہوا، لڑائی ہوئی، تو امیجیٹلی کال کرتے ہیں اس کو پک کر لو، تو وہ زیادہ تر پرائیویٹ ادارے ایکٹیولی اس چیز میں چلے جاتے ہیں، تو وہ پھر زیادہ تر لوگ پرائیویٹ کا انتخاب ہی کرتے ہیں۔ کوشش کریں کہ پہلے سرکاری اداروں کو ٹچ کریں، اور پھر جیسے ملتان میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو وہاں پر بھی فری آف کاسٹ کا گورنمنٹ کا اپنا ایک ادارہ بنا ہوا ہے، فری آف کاسٹ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ ان کو سرچ کر سکتے ہیں اور ان کو وہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اپنا لے کے جا سکتے ہیں اگر خرچہ علاج وہ افورڈیبل نہ ہو تو وہی جو میں نے آپ کو چیز بتائی۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ عموماً جب کوئی بھی ایک ایسا بندہ آ گیا جو خرچہ نہیں افورڈ کر سکتا، تو ہمارے منیمم چارجز جو ہیں وہ اس کی رینج سے باہر ہیں، تو پھر میں بھی کوشش کر لیتا ہوں کہ میرے پاس کوئی ڈونر ہو، کوئی بندہ میرا دوست یا پہلے کے ہمارے جو کلائنٹ جا چکے ہوتے ہیں وہ بھی کبھی کبھی بتا دیتے ہیں کہ یار کوئی بندہ ڈیزرونگ آئے تو ہمیں بتا دینا، تو پھر وہ بھی ایک آپشن ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے اپنے جو دوست رشتہ دار ہوں ان میں سے بھی آپ ان کو کہہ سکتے ہو کہ بھائی فلاں ادارے میں ہم ان کو داخل کرنا چاہ رہے ہیں اور اتنا خرچہ آ رہا ہے، تو آپ اگر اس کو افورڈ کر لو تو ٹھیک ہے، تو یہ کر لیں، تو وہ بھی ایک اچھی چیز ہوتی ہے۔ ادروائز جو ہے مطلب کہ ہم کیونکہ سرکاری ادارے میں بعض اوقات ٹائم لگ جاتا ہے داخل کروانا ہے یا سارا کچھ، تو پھر پہلے پرائیویٹ میں کچھ ٹائم کے لیے رکھ لیں، اس کے بعد اس کو شفٹ آپ اس جگہ پہ کر سکتے ہو جہاں پر اس کو فری آف کاسٹ ٹریٹمنٹ ہو، یعنی کہ اس کو پہلے جو رسکی چیز ہے وہاں سے بچایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے ہمیں رابطہ کیسے کرنا ہے، ہم کہاں پر موجود ہیں، وہی بات کہ میرا نام نوید سلطان ہے، کلینکل سائیکالوجسٹ ہوں، اس ادارے کو اون بھی کرتا ہوں، اس کا CEO بھی ہوں، اور ایز اے کلینکل سائیکالوجسٹ یہاں پر میں کام بھی کر رہا ہوں۔ تو آپ میرے ساتھ اس نمبر پہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں، ڈسکشن بھی کر سکتے ہیں، اور اللہ پاک ہمیں ان چیزوں میں ریکوری کی جلد از جلد جو ہے نا صحت یابی عطا فرمائے، اور اللہ پاک ہماری مشکلات کا سامنا کرے۔ آمین۔ اللہ